बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हुकूमत को, अपोजिशन को, सुप्रीम कोर्ट को, आवाम को और इस्टेब्लिशमेंट को जिस दिन का इंतज़ार था वो दिन आ गया। 15 मई बड़ा हंगामा खेज दिन होगा ये पाकिस्तान की सियासी तारीख में। एक जानिब हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अलम बगावत बुलंद करते हुए शारे दस्तूर की जानिब बढ़ेगी और इस वक्त PDM ने जो हुकूमती इत्तेहाद है उसने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर धरने का ऐलान दे रखा है। लेकिन ये इस वक्त ख़ुद इत्तेहादी हुकूमत के अंदर इख्तलाफात हैं। धरने के मकाम के हवाले से 2-3 वफाकी वज़रा जो हैं वो आज मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात करने गए हैं और ये मुलाकात शहबाज शरीफ साहब की हदायत के ऊपर हुई है और मौलाना फजल रहमान साहब से ये रिक्वेस्ट की गई है कि शारे दस्तूर के ऊपर धरना ना दिया जाए। ये रेड जोन है और इससे अमन अमान का मसला पैदा हो सकता है। ताहम D चौक में उनको ये पेशकश की गई है कि वहाँ पे धरना दे दिया जाए। ये भी आप ज़हन में रखें, याद रखें कि इस्लामाबाद में पिछले कई महीनों से दफ़ा 144 का निफाज है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब भी रैली निकालने की कोशिश की उनके खिलाफ दहशत गर्दी के मुकदमा दर्ज किए गए। अभी गुज़श्ता हफ्ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और आईन पाकिस्तान के हक़ में रैली निकाली, उस पर भी मुकदमा दर्ज किए गए थे। अब आज इस्लामाबाद के अंदर कुछ रैलीज़ निकाली गई, उसमें इस्लामाबाद पुलिस ने उनको फैसिलिटेट किया और रोड को न सिर्फ ट्रैफिक मुंतकिल की गई बल्कि अपने सोशल जो हैंडल है उनका ट्विटर, उसके ऊपर पैगामात भी भेजे कि रोड ये डाइवर्ट हमने लगा दिए हैं, डाइवर्जन लगाए हैं, तो अवाम जो है कि फ़लाँ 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 रोड इस्तेमाल करें। तो वो एक तरफ दफ़ा 144 का नफाज और सियासी सरगर्मियाँ या आइन के हक़ में, सुप्रीम कोर्ट के हक़ में जो है वो इजाज़त नहीं दी जाती, लेकिन उसी रोज़ जो है कि वो दफ़ा 144 का नफाज है लेकिन कुछ मखसूस अनासर को ये इजाज़त दी जाती है। तो ये डबल स्टैंडर्ड्स जो हैं ये इस वक्त आपको इस्लामाबाद में नज़र आएंगे। यही वजह है कि हुकूमत इस वक्त जो है कि PMLN, JUI, पीपल्स पार्टी, ANP भी इसमें शामिल है। ये तमाम जमातें जो हैं वो इस्लामाबाद धरना देने आ रही हैं। तो अब एक तरफ धरना हो रहा होगा, दूसरी तरफ 10 बजे कौमी असम्बली का इजलास होगा, 11 बजे कैबिनेट की मीटिंग होगी, 4 बजे मुश्तरका इजलास होगा पार्लियामेंट का और इस दौरान कायमा कमेटी जो है पार्लियामेंट की जो सुप्रीम कोर्ट्स के क़वायद ज़वाबित और इस्तेहकाक से मुतल्लिक है उसका भी इजलास होगा जो तौहीन पार्लियामेंट के बिल के ऊपर जो है गौर कर रही है। और इसमें सबसे ज़्यादा अहम बात जो है कि वो शारे दस्तूर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तकरीबन दोपहर 12 बजे के करीब जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की नज़रसानी की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया था 4 अप्रैल को कि 14 मई को पंजाब में इलेक्शन होने हैं। वो इलेक्शन नहीं हुए, वो दिन गुजर गया। हमने 9 अप्रैल 2022 को सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले के मुताबिक कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक पर राय शुमारी नहीं हो रही थी, तो रात 12 बजे अदालतें खुलती देखीं। हमने यहाँ पर प्रिजन वैन घूमती हुई देखी और एक हाई अलर्ट हुआ, एक इमरजेंसी की सूरत हाल पैदा हो गई और फिर वो राय शुमारी हुई और वज़ीर आज़म खामोशी से घर चले गए और फिर आवाम से रजू कर लिया। अब इलेक्शन नहीं हुए, हुकूमत जो है वो खामोशी से घर जाने की बजाय या खामोशी से इलेक्शन करवाने की बजाय सुप्रीम कोर्ट पर हमला आवर होने के लिए तैयार है। खुल्लम खुल्ला धमकियाँ दी जा रही हैं वफाकी वज़रा की जानिब से, पार्लियामेंट की जानिब से, कैबिनेट की जानिब से, सियासी जमातों के कायदीन की जानिब से, हुकूमती जो सियासी जमातियाँ उनके सरबराहों की जानिब से खुल्लम खुल्ला धमकियाँ दी जा रही हैं। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने 3-4 बड़े अहम इशूज़ होंगे। ज़हन में आपके रहे कि इस वक्त जो है कि PDM की हुकूमत जो है कि वो ये मुतालबा कर रही है कि ये जो धरना होगा ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इस्तीफ़े तक जारी रहेगा। दूसरी तरफ अपोजिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनकी इत्तेहादी जमातें कुछ जो हैं शेख रशीद या इस किस्म के लोग वो ये मुतालबा कर रहे हैं कि फौरी तौर के ऊपर इलेक्शन नहीं हुए तो फौरी तौर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तौहीन अदालत और आइन शिकनी का मुकदमा दर्ज करके शहबाज शरीफ को फारिग करे। और तीसरी तरफ इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो 9 मई के बाद मुख्तलिफ़ शहरों के अंदर दहशत गर्दी के मुकदमा दर्ज हुए थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी हिफाजती ज़मानत मंजूर की थी और ये कहा था कि वो पीर तक लाहौर हाई कोर्ट से रजू करें। कल पीर है
اور عمران خان لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوں گے تو کیا ان کی عبوری ضمانت منظور ہوگی یا ضمانت منظور نہیں ہوگی اور ان کی گرفتاری ہوگی. تو یہ 3 چیزیں بڑی اہم ہیں. چیف جسٹس آف پاکستان کا جتنا عزم نظر آ رہا ہے وہ آئین پاکستان پر ڈٹ کے کھڑے ہیں. سپریم کورٹ بار اور ملک بھر کی تمام چھوٹی بڑی بار ایسوسی ایشن نے ان کی مکمل حمایت کا اعلان کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف ان کی حمایت کر رہی ہے اور صرف حکومتی جماعتیں جو ہیں کہ وہ مخالفت کے اندر ہیں. تو اس لیے نظر آتا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان تو استعفیٰ نہیں دیں گے. شہباز شریف صاحب کی چھٹی کے قوی امکانات موجود ہیں. توہین عدالت بنائی ہے. 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ فیصلے دیے گئے, 2 دفعہ ریمائنڈرز دیے گئے, بڑے واضح احکامات دیے گئے, تمام موقف اپیلیں مسترد کی گئیں, لیکن اس کے باوجود فیصلہ جو ہے اس پر عمل درآمد نہیں ہوا. سمپل سی بات ہے, نوٹس, اور نوٹس کے بعد پھر اگر جیسے آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر یا پرائم منسٹر گیلانی کو گھر بھیجا گیا تھا اس طرح سے شہباز شریف بڑی آسانی سے جا سکتے ہیں. لیکن ان کے مخالفین جو سیاسی جماعتیں ہیں شہباز شریف صاحب کو صرف گھر نہیں بھیجیں گے بلکہ اس بار جو ہے وہ آئین شکنی کے حوالے سے مقدمات تیار کیے جا رہے ہیں. تو اس لیے شہباز شریف صاحب کے بارے میں جو آنے والا وقت ہوگا وہ انتہائی مشکل ہوگا. یہی وجہ ہے کہ اس وقت جو ہے کہ بڑی سخت ترین اقدامات اور فیصلے کیے جا رہے ہیں. عمران خان کی گرفتاری کے امکانات بھی کم دکھائی دیتے ہیں. پاکستان کے مروجہ قوانین یہ کہتے ہیں کہ جب بندہ اریسٹ ہو, زیر حراست ہو, کسٹڈی میں ہو, اس وقت جتنے بھی کوئی جرائم ہوں گے ان کا مقدمہ ان کے خلاف درج نہیں ہو سکتا. تو عمران خان 9 سے 11 تاریخ تک جو ہے کہ وہ اسلام آباد پولیس اور سپریم کورٹ آف پاکستان کی کسٹڈی میں تھے. اس لیے ہائی کورٹ جو ہے کہ وہ ان کی عبوری ضمانت جو ہے کہ وہ منظور کر لی جائے گی. یہ ساری صورتحال کے اندر کچھ بڑے انتہائی شرمناک اور افسوسناک جو ہے وہ واقعات اس وقت ملک میں دیکھے جا رہے ہیں انسانی حقوق کے حوالے سے. اور اس پہ جو حکومتی طرز عمل ہے, قانون نافذ کرنے والے اداروں کا طرز عمل ہے, وہ اس سے زیادہ بدترین ہے اور افسوسناک ترین ہے. ہماری ایک جنرل کولیگ ہے مہر بخاری صاحبہ, کاشف عباسی کی اہلیہ ہیں. اگر کوئی اور سیاسی ورکر ٹویٹ کرتا, بیان دیتا تو ہم اس کو شک کی نگاہ سے دیکھتے. مہر بخاری صاحب یہ لکھتی ہیں کہ ان کے کچھ کزنز اور دوست جو ہیں کہ انہوں نے ایک پرامن احتجاج کیا, ان کو گرفتار کر لیا گیا, 21 گھنٹے ان کو زیر حراست رکھا گیا, اور جو خواتین کزن تھیں ان کی اور دوست تھیں, جو فرینڈ تھیں ان کی, زیر حراست ان سے چھیڑ چھاڑ بھی کی گئی. یہ بڑا انتہائی شرمناک واقعہ ہے. اور یہ اس قسم کی حرکتیں اور متعدد سیاسی ورکر بھی شکایات کر رہے ہیں, لیکن مہر بخاری جو ہے کہ وہ ایک قابل اعتبار خاتون ہے. ان کی طرف سے یہ لکھنا کہ ان کی کزنز کے ساتھ ایسا ہوا, پھر وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ انہوں نے محسن نقوی سے رابطہ کیا اور دیگر ان کے جاننے والے رابطہ کیا, لیکن کوئی سننے والا نہیں تھا. اور بے حسی کا عالم یہ تھا کہ سب کوئی جو ہے کہ وہ اس کو لائٹ لے رہے تھے. اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ اس قسم کے واقعات کی روک تھام کی جائے. معاشرے کے اندر وہ سب کچھ گند نہ پھیلایا جائے کہ جو پھر ایک بار خدا نخواستہ ہمیں حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کی یاد تازہ کراتا ہے. ہمیں ماضی کی غلطیوں سے اپنے سیکھنا چاہیے, اپنے کردار کو ٹھیک کرنا چاہیے. ادروائز بہت مشکل حالات ہوں گے, اور جب انسان کی عزت گر جائے کسی کی نظر سے تو بڑی مشکل سے بحال ہوتی ہے. یہ ادارے, یہ ملک کی ریاست جو ہے کہ عوام کی نظروں میں اس کا ایک تقدس ہے, خدا را اس کو برقرار رکھیے, اس کو اتنا مت گرنے دیجیے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.